अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। उम्मीद करते हैं आप लोग बखैर होंगे। अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त दो बातों का बहुत ज़्यादा अफसोस है। एक, अभी फ्रांस के अंदर जो कुछ हुआ, फ्रांस के प्रेसिडेंट ने, इमैनुअल मैक्रोन ने जो कुछ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के ताल्लुक़ से कहा, जिसके नतीजे में पूरी दुनिया के अंदर एक बायकाट की लहर चलने लगी। ख़ास तौर से तुर्की में, ख़ास तौर से कुवैत में, अरब ममालिक में और पड़ोस के मुल्कों में जो कुछ भी बायकाट की लहर चली, ये चीज़ तकलीफ़ पहुंचाती है कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से पैगाम ही नहीं पहुंचाया, कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से बताया ही नहीं है कि आपकी ज़ात इस उम्मत के लिए, इस पूरी कायनात के लिए कितनी बड़ी रहमत है। कि कोई भी शख्स उठता है और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तौहीन आमेज़ कलिमात कह देता है, आपकी शान में गुस्ताखी कर देता है। दूसरा अफसोस इस बात का है कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को इतना दूसरों के लिए मुतारफ़ ही नहीं कराया, दूसरों को इंट्रोड्यूस ही नहीं कराया, ताकि वो लोग समझ सकें कि आपकी ज़ात तो बिल्कुल सारी उम्मत के लिए सरापा रहमत है। जो लोग भी अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से अपने दिलों के अंदर बुग़्ज़ रखते हैं, शायद उनको दो बातों का इल्म नहीं है। एक मरतबा अरब के माहौल में एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कहा कि इनकी नस्ल तो चलेगी नहीं, क्योंकि इनकी औलाद हैं वो तो औरतें हैं, वो तो लड़कियां हैं। अब उनसे कैसे नस्ल चलेगी, क्योंकि नस्ल तो लड़कों से चलती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी सूरत नाजिल फरमाई, सूरह कौसर फरमाया, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। ए मोहम्मद, तुम इनकी बातों से परेशान होते हो, तुम इनकी बातों से अपने दिल को दुखाते हो। हमने तुमको कौसर अता किया है, हमने तुमको सारी दुनिया जहान की जितनी भी तारीफ़ें हैं, सारी दुनिया जहान की जितनी भी तारीफ़ हो सकती है, जितनी भी किसी की जो है हम किसी की भलाइयाँ बयान कर सकते हैं, वो सब कुछ हमने आपको दिया है। बस आपका काम यह है कि आप नमाज पढ़ते रहिए और कुर्बानी करते रहिए। और आखिर जुमला फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, इन्ना शानियका हुवल अबतर, कि जो आपका बुरा चाह रहा है ना, जो आपके बारे में गलत सोच रहा है, वही हलाक व बर्बाद होने वाला है। अब चाहे वो किसी मुल्क का प्रेसिडेंट हो, चाहे वो किसी संस्था का एक जिम्मेदार हो, किसी कम्युनिटी का जिम्मेदार हो, अगर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ कहता है तो ये लाइन, ये ऐलान उसके लिए है, इन्ना शानियका हुवल अबतर, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो कुछ हो नहीं सकता, आपकी ज़ात तो पूरी दुनिया में सबसे आला है, लेकिन जो कह रहा है वही हलाक व बर्बाद होने वाला है। उसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना युज़ूना रसूलल्लाह लहुम अज़ाबुन अलीम, कि जो मेरे नबी को सताते हैं, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ पहुँचाते हैं, अल्लाह ताला ने उनके लिए अज़ाब अलीम, दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। मुझे एक बात इस वक्त याद आ रही है। एक हिंदुस्तान के बहुत बड़े मशहूर शायर थे, अख्तर शीरानी साहब। आप लोग सर्च कर सकते हैं गूगल पे। अख्तर शीरानी साहब बहुत बड़े शायर, और अपने आगे किसी को कुछ समझते ही नहीं थे। एक मरतबा महफिल में शराब पी रखी थी, बहुत ज़्यादा बातें हो रही थी, लोग किसी शायर के बारे में पूछते, कहते थे वो तो सिर्फ एंकर है, किसी शायर के बारे में पूछते रहे वो तो कमतर है, किसी के बारे में कुछ कहते वो तो ऐसा है। किसी नौजवान ने, कम्युनिस्ट वहाँ पर लोग बैठे हुए थे, किसी ने कहा, आपका मोहम्मद के बारे में क्या ख्याल है। इतना कहना था कि अख्तर शीरानी साहब का खून बिल्कुल गर्म हो गया, बहुत गुस्से में आए, और जिस गिलास के अंदर आप शराब पी रहे थे वो गिलास उसके सर पे फेंक के मारा। कि एक गुनहगार से इतने बड़े आदमी के बारे में, इस ज़ात मुक़द्दस के बारे में सवाल करता है। और उसके बाद उठ गए और रोने लगे, ए अल्लाह, ये लोग मुझे काफिर बनाना चाहते हैं। असल मामला यही है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को तकलीफ़ पहुंचाएगा, वो अपने लिए खुद गड़ा खोद रहा है। लेकिन क्या सिर्फ उनका कहना ही गलत है? कहीं ऐसा तो नहीं कि गलतियां हम भी कर रहे हों? हम में से कितने लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, कि हम में से कितने लोग हैं जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में मालूम है? हम में से कितने लोग हैं जो ये जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस ख़ानदान से थे?
ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جانتے ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ کہ اے محمد ہم نے تو آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے۔ ہماری بھی تو کچھ ذمہ داری تھی، ہمارے اوپر بھی تو کچھ ذمہ داری تھی کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کراتے۔ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیسا تعارف کرایا ہے، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، آپ سے خوبصورت تو میری آنکھوں نے کسی کو دیکھا نہیں۔ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، کہ آپ سے خوبصورت، آپ سے حسین و جمیل، آپ سے سراپا خوبصورتی کسی عورت نے آج تک جنا ہی نہیں ایسا ہی کوئی بچہ۔ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِّن كُلِّ عَيْبٍ، آپ کو ہر عیب سے، ہر کسی آمیزش سے، ہر کسی بری بات سے بالکل پاک و صاف پیدا کیا گیا ہے۔ کأنما قد خلقت کما تشاء، آپ کو بالکل ایسے پیدا کیا گیا جیسا آپ چاہتے تھے۔ یہ تعریف، یہ تعارف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایسا تعارف کرانا تھا ہمیں، ایسا تعارف ہماری ذمہ داری تھی۔ ہماری ذمہ داری تھی کہ ہم سوشل میڈیا کے ذریعے سے، اپنے اخلاق کے ذریعے سے، اپنی کتابوں کے ذریعے سے، اپنے قلم کے ذریعے سے پوری دنیا کے سامنے تعارف کراتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں توہین آمیز کلمات نہیں بلکہ سب کو احسان مند ہونا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا پر کتنا بڑا احسان کیا ہے۔ یہ جو ربیع الاول کا مہینہ ہے، جو سیریز ہماری چل رہی ہے، اس کا مقصد یہی ہے۔ ہم نے کہا کہ ایمان جو ہے اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بے انتہا اپنے والد، اپنی اولاد اور ساری دنیا کے لوگوں سے زیادہ نہ ہو جائے۔ تو محبت کا تقاضا کیا ہے؟ محبت کی صرف ایک مثال دوں گا۔ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک صحابی جو ہے صرف ایک بٹن لگاتے تھے یہاں پر، اس وقت بٹن نہیں ہوتا تھا، اس وقت کانٹے کی ٹائپ کے لکڑی کے کچھ ہوا کرتے تھے، وہ ایک لگاتے تھے یہاں پر۔ کسی نے پوچھا کہ آپ ایک ہی کیوں لگاتے ہیں، آپ اوپر بھی بند کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اوپر اس لیے بند نہیں کرتا کہ جس وقت میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس حالت میں دیکھا تھا، میرا دل نہیں چاہتا کہ میں وہ حالت تبدیل کروں۔ یہ ہے معاملہ۔ کتنی بڑی محبت کی دلیل ہے، اور آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس لیے ایک طرف فرانس کے اندر جو کچھ ہوا اور اس کے نتیجے میں بائیکاٹ ہو رہا ہے، ایک طرف یہ ہے ہم بائیکاٹ کر سکتے ہیں، بالکل کرنا چاہیے، کرنا ہی چاہیے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ بھی کہیں اس ملک کا ہمیں کچھ نہیں خریدنا، بالکل ہونا چاہیے بائیکاٹ۔ لیکن بائیکاٹ کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی ذات کے اندر ایک نمونہ پیش کرنا چاہیے، چاہے وہ محبت و شفقت کا ہو، چاہے وہ نمونہ کسی کو معاف کرنے کا ہو، چاہے وہ نمونہ جو ہے اخلاق کا ہو، چاہے وہ نمونہ چھوٹوں سے سلام کرنے کا ہو، چاہے وہ نمونہ لباس کا ہو، ہمیں نمونہ پیش کرنا ہے۔ جب انسان کسی بات کا ایک ایگزامپل پیش کرتا ہے، ایک نمونہ پیش کرتا ہے، تو سامنے والا خود ہی خاموش ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس ربیع الاول کے اندر ہم سب کو اتنا تیار کر لینا ہے خود کو سیرت کے تعلق سے، ہم سے کوئی کچھ بھی پوچھ لے اللہ کے رسول کے بارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو ہم بتا سکیں۔ یہ ہے بائیکاٹ کرنا ہے، بالکل کرنا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ بھی کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات کے بارے میں جاننا بھی ہے۔ یہ دونوں کام کرنے ہیں، تبھی جا کر کے یہ پیغام پوری دنیا میں عام ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اس دنیا کے لیے سراپا رحمت ہے۔